अस्सलाम वालेकुम जी। पंजाब पुलिस की जॉब्स आई थी जी, मैंने जो पहले आपके साथ शेयर की थी, जिसमें कांस्टेबल फीमेल और मेल थे। उसका फॉर्म है, उसके फॉर्म के साथ क्या क्या चीज़ लगेगी उसकी मैं डिटेल यहाँ पे आपको बताता हूँ जी। सबसे पहले तो ये एक फॉर्म है जो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में इसका मैं लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपने यहाँ पे अपनी पिक्चर लगानी है, असामी का नाम लिखना है। अगर एक से ज़्यादा असामी अगर आप करेंगे तो उसका फॉर्म और फीस बिल्कुल अलग-अलग से होगी। तो यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना, ये दफ्तर के इस्तेमाल में होगा। उसके बाद 8 कलर तस्वीरें आपने लगानी है जो इसके साथ अटैच होंगी। उसके बाद नीचे आ जाते हैं हम, और इसको अगर आप समझें तो यहाँ पे नाम होगा उर्दू के अंदर, और यहाँ में ये जो है खाना इसमें इंग्लिश में होगा, कैपिटल में आपने लिखना है। उसके बाद वालिद का नाम है और यहाँ पे इंग्लिश में है, और जो वालिद का पेशा है यहाँ पे आप बताएंगे। उसके बाद आपने अपने मज़हब के बारे में लिखना है, इस्लाम है या आप किसी और मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं वो आप बताएंगे। यहाँ पे आपने ज़ात के बारे में बताना है, ज़ात आपकी क्या है, जैसे राजपूत, गुज्जर और इस तरह की जो ज़ात हैं वो। फिर तालीम आपने बतानी है, क्या कि मैट्रिक है, एफ़ए है, बीए है, और तारीख़ पैदाइश आपने बतानी है साथ। यहाँ पे आपने तारीख़ पैदाइश जो सनत पे लिखी हुई है मैट्रिक की वो आपने मेंशन करनी है। फिर अपने ज़िला लिखेंगे, तो ज़िले का नाम यहाँ पे लिखना है। अपनी उम्र लिखनी है साल, महीने और दिन के साथ। तो ये कैलकुलेशन आपकी हो जाएगी, अगर नेट से करें या मोबाइल से भी हो सकती है। कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर यहाँ पे आप डालेंगे। उसके बाद अगर आपका ड्राइविंग लाइसेंस है तो डालें, अदरवाइज़ आपकी ज़रूरत नहीं है, इसको छोड़ देना है आपने इस पूरी लाइन को। उसके बाद अगर साबका मुलाजमत के मुकम्मल क्वाइफ, अगर आपने मुलाजमत पहले की हुई है तो आप यहाँ पे उसके बारे में लिखेंगे, अदरवाइज़ नहीं की है तो इसको छोड़ देना है आपने। मुस्तकिल पता आपका क्या है आपने बताना है। उसके बाद थाना कौन सा लगता है वो आपने लिखना है। फ़ोन नंबर आपने बताना है कौन सा है आपका। उसके बाद यहाँ पे आपका मौजूदा पता, जहाँ पे खाता आ भी सके और जा भी सके, तो वो वाला एड्रेस आपने देना है। और साथ आपने थाना भी बताना है कि कौन सा थाना इस एड्रेस को लगता है। तो अगर आपका वालिद दादा पुलिस में है तो उसके क्वाइफ आपने देने हैं, अदरवाइज़ इसको फिल करने की ज़रूरत नहीं है, आपने आगे चला जाना है। आगे जाके आपने 2 मुअज़्ज़िज़ीन के नाम और पते के साथ, ठीक है, यहाँ पे लिखने हैं। एक पहला आएगा, उसके बाद उसका एड्रेस आएगा और उसका मोबाइल नंबर आएगा, इसी तरह दूसरा। उसके बाद ये दोनों जब मुअज़्ज़िज़ीन की लिख लें सारी डिटेल, तो उसके बाद आपने एक हल्फनामा देना है जिसमें ये तहरीर है कि आप किसी जुर्म या किसी कार्रवाई के अंदर या सजा याफ्ता तो नहीं है, या किसी साबिक़ा मुलाज़मत में सजा याफ्ता तो नहीं है, अब बाइज़्ज़त तौर पर रिटायर हुए हैं, इसके बारे में, या किसी ख़तरनाक बीमारी में मुब्तला ना हो। तो ये हल्फनामा आपके साइन और आपका यहाँ पे अंगूठा लगेगा, यहाँ पे आपके सिग्नेचर होंगे। तो आगे चलते हैं। हदायत यहाँ पे इन्होंने दी हुई हैं कि आपने इसके साथ क्या क्या लगाना है। यहाँ पे हदायत अगर हम पढ़ लें सबसे पहले, तो यहाँ पे तमाम तालीमी इसनाद, आपका डोमिसाइल, उसके बाद शनाख्ती कार्ड की कापी होगी, ड्राइविंग लाइसेंस अगर आपका होगा तो, और करैक्टर सर्टिफिकेट, तस्दीक शुदा 3 कापियाँ लगेंगी ये, ठीक है जी। तो उसके बाद आपकी 8 अदद जो तस्वीरें लगेंगी पासपोर्ट साइज़, और उम्मीदवार जो बॉल पेन यूज़ करेगा, इस्तेमाल करेगा फिल करने के लिए फॉर्म को।
اور فیملی کلیم کے اگر وہ کسی پولیس میں اس کی فیملی ہے تو اس کے لیے تصدیقی سرٹیفکیٹ بھی ساتھ لگانا پڑے گا آپ کو۔ تو یہ جو بھرتی ہوگی پولیس لائن آپ کی ضلع کی جو بھی پولیس لائن ہے وہاں پہ اس کا شیڈیول وغیرہ موجود ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد یہ نیچے حلف نامہ ہے کہ غلط بیانی آپ نہیں کریں گے، اگر غلط بیانی کریں گے تو آپ کو نااہل قرار دیا جائے گا۔ تو حصہ دوم کی طرف آتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کا نام، ولدیت آئے گا، قوم آئے گا، ضلع کا بتائیں گے، قد بتائیں گے، یہاں پہ فٹ میں لکھنا ہے، یہاں پہ انچ میں لکھنا ہے۔ چھاتی جب آپ پھلاؤ سے پہلے یعنی کہ جب آپ آگے کرتے ہیں اس سے پہلے اور پھلاؤ کے بعد یہ دونوں سائز یہاں پہ مینشن کرنے ہیں آپ نے۔ تعلیم کے بارے میں یہاں پہ لکھیں گے، آپ نے عمر لکھنی ہے سال، مہینہ اور دن کے حساب سے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو اس کے بعد یہاں پہ آپ نے کچھ نہیں کرنا، یہاں پہ آپ نے کچھ نہیں کرنا، اور یہاں پہ آپ نے کچھ نہیں لکھنا بالکل بھی۔ اس کے بعد آگے چلے جاتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کی ایک پکچر لگے گی، فارم نمبر آپ کا نہیں ہوگا، وہ خود لگائیں گے، نام، ولدیت، ڈائری نمبر بھی نہیں ہوگا، ضلع لکھ دیں اور شناختی کارڈ نمبر آپ لکھ دیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح دوسرے فل کریں گے اور تصویریں لگائیں گے یہاں پہ۔ اس کے بعد آپ نے یہ ساری چیزیں جب آپ کی ہوں گی، اس کے بعد یہاں پہ سگنیچر اور انگوٹھے کا نشان لگانا، آپ نے انگوٹھے کا جو سٹیمپ پہ لگا کے یہاں پہ انگوٹھا لگانا ہے اپنا۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ یہ ساری چیزیں ہدایات نیچے موجود ہیں کہ آپ نے کیا کیا کرنا ہے، ہر فارم کے لیے علیحدہ سے ہوگا، اور جو یہ فارم ہے ڈومیسل وغیرہ سارا کچھ ہے، یہ آپ کے اپنے جو ہے پولیس لائن کے اندر وہاں پہ آپ کو معلوم ہو جائے گا، وہاں پہ آپ نے جمع کروانا ہے۔ تو 50 روپے فیس ہوگی، ساتھ وہ بھی آپ نے اٹیچ کرنی ہے۔ اس کے بعد جو امیدوار بھرتی کرنا چاہ رہے ہیں ڈرائیونگ کانسٹیبل کے یا اسپیشل پولیس یونٹ کا جو ہے پروٹیکشن یونٹ کے اندر اپلائی کر سکتے ہیں، ان کے لیے فارم بالکل علیحدہ سے ہے۔ تو یہاں پہ آپ کی ایک تصویر لگے گی، 8 تصویریں آپ نے علیحدہ سے لف کرنی ہیں، وہ علیحدہ ہیں، یہ جو لگی ہوں گی یہ علیحدہ ہے۔ تو یہاں پہ آپ کی سب سے پہلے وہی نام اور ساری ڈیٹیلز وغیرہ ہوں گی، یہاں پہ ڈرائیونگ لائسنس نمبر ہوگا اور قسم لائسنس کون سی ہے آپ کی وہ لکھیں گے، اور یہ ساری ڈیٹیلز آپ نے فل کرنی ہے۔ اور اگر آپ سرکاری ملازم تھے تو اس کی ڈیٹیل آپ نے بتانی ہے، یا والد دادا پولیس میں تھے تو ان کی ڈیٹیلز وغیرہ بتانی ہے یہاں پہ۔ ٹھیک ہے۔ اور 2 معززین کے جو ہیں وہ کرنے ہیں، معززین میں سے ایک نام ادھر آئے گا، پھر ایڈریس آئے گا، فون نمبر، اسی طرح دوسرا کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے سگنیچر کرنے ہیں اور اپنا انگوٹھا جو ہے وہ یہاں پہ لگانا ہے۔ اس کے بعد نیچے آ جائیں تو اس میں وہی چیزیں جو پچھلے میں نے آپ کو بتایا تھا وہی سارا کچھ ہے، اور حصہ دوم کے اندر یہاں پہ ساری ڈیٹیلز وغیرہ آپ نے فل کرنی ہے، سیم ٹو سیم اسی طرح کا ہی ہے جیسے ہم نے ادھر دیکھا تھا، پچھلے فارم کے اندر دیکھا تھا، وہی ساری چیزیں ہیں یہاں پہ بھی۔ یہ دیکھ لیں، اگر یہ دیکھ لیں، بس فارم کی جو ہے وہ شیپ جو ہے وہ انہوں نے تبدیل کی ہوئی ہے، اور یہاں پہ بھی آپ نے یہ نشان لگانے ہیں، اور یہ سگنیچر ہوں گے اور انگوٹھے کا نشان آپ کا لگے گا۔ تو اس طریقے سے آپ نے یہ والی جو ہے وہ فارم فل کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں نیکسٹ جاب کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔